कुरैशी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम भट्टी साहब। और कुरैशी साहब ने क्या नवाज शरीफ को इतना खौफजदा किया है कि 2.5 साल से वो इलाज कराने के लिए गए हैं और पाकिस्तान नहीं आ रहे। आप क्यों, आपसे वो इतना डर रहे हैं? क्या किया आपने? हमारा तो ख्याल था कि प्लेटलेट्स अब संभल गई हैं और एफिडेविट जो 50 रुपए का है उसकी मियाद भी पूरी हो गई है और उनको लौटाना चाहिए। माशाल्लाह उनकी सेहत हशाश बशाश है, तंदुरुस्त हैं और उनको वापस आना चाहिए। और मुस्लिम लीग नून और ये जो पीडीएम की जमातें हैं 3.5 साल राग अलापती रही हैं कि हमें नए इंतखाबात चाहिए और शफाफ इंतखाबात चाहिए। आज हम कहते हैं आइए मिलके एक ऐसा इलेक्शन कमीशन बना लेते हैं और नए शफाफ इंतखाबात करवा लेते हैं और अवाम के सामने चले जाते हैं। अब अपना मौक़िफ़ रखते हैं, हम अपना रखते हैं और जो अवाम फैसला करेगी सरे हम तस्लीम। अब उससे भी कतरा रहे हैं तो इन पर खौफ तो वाक़तन तारी है। इमरान खान अब इनको दिन को भी इनको तारे दिखाई देते हैं और रात भी इमरान खान का भूत इनके सर पर सवार है। अच्छा कुरैशी साहब, एक रहनुमाई फरमाएं। ये 18 को जब इलेक्शन हुए थे 25 जुलाई को, तो ये कह रहे थे ये असम्बली जाली है, खलाई मखलूक ने इलेक्शन कराए, फलां रजाइन दे फलां रजाइन दे। और अब ये पाकिस्तान क्यों नहीं आ रहे? नए इलेक्शन कराने से क्यों गुरेज कर रहे हैं? ये तो इनका मुतालबा था 2018 में, 19 में, 20 में। तो क्या वजह हुई अचानक? सर वजह बड़ी वाज़ेह है कि लोगों ने इनके नुक्ते नज़र को कर दिया है मुस्तरद। इमरान खान का बयानिया लोगों के दिलों में और लोगों के जहनों में बैठ चुका है और आप देख रहे हैं कि जिस शहर में वो जाते हैं लाखों की तादाद में लोग उनका इस्तकबाल करते हैं। अभी पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं 20 और हमने देखा कि पूरी पीडीएम में, हमारे मुल्तान में पूरी पीडीएम ने मिलकर जोर लगाया और अल्हम्दुलिल्लाह तन्हा तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने उनको शिकस्त दी और बल्ले को कामयाबी दी। अब आप परसों देख लीजिएगा इंशाअल्लाह 13 को इमरान खान लाहौर आ रहे हैं। अच्छा, और आप देख लीजिएगा कि लाहौर में क्या पजीराई मिलती है उनको। कुरैशी साहब, मैं सईद काजी अर्ज कर रहा हूँ। हुजूर, एक एफर्ट बड़ी विजिबल है, टेक्निकल नॉकआउट का इस्तेलाह खान साहब ने खुद भी इस्तेमाल की है। आपकी क्या स्ट्रेटजी है? रियासती इदारों को या इनको इस्तेमाल करके सुना खान साहब को सियासत से बाहर करने की कोशिशें हो रही हैं, क्या ये दुरुस्त है? अगर हो रही हैं तो आपके पास काउंटर स्ट्रेटजी क्या है? हमारे पास ही उसका हम सियासी अंदाज में भी मुकाबला करने की सलाहियत रखते हैं और कानूनी जंग भी हम पूरी लड़ेंगे। इमरान खान इस वक्त लोगों के दिलों पे राज कर रहे हैं और वो उन्होंने एक ऐसी जमात कायम कर दी है जिसकी एक वफाकी सोच है और वो पाकिस्तान के तूल अर्ज में उसकी मकबूलियत आज आपको दिखाई दे रही है। टेक्निकल नॉकआउट माजी में भी होते रही हैं। मुझे याद है एक जमाने में एक जो कुछ लोग थे वो बेनजीर को माइनस करना चाहते थे। फिर एक जमाना आया मुशर्रफ साहब के जमाने में नवाज शरीफ को माइनस करना चाहते थे, नाकाम हुए। आज अगर कोई इमरान खान को माइनस करना चाहता है तो इमरान खान का आज तिलस्म जो है और उसकी जो मकबूलियत है वो बेनजीर भुट्टो साहिबा से और नवाज शरीफ साहब से कहीं ज्यादा है। उनकी पहुंच, उनकी मकबूलियत और उनका बयानिया बहुत ज्यादा मजबूत है। अच्छा कुरैशी साहब, खबरें आ रही हैं कि आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान वापस आके लाहौर में स्टेशन करेंगे, तो उनका जो टारगेट है वो पंजाब हुकूमत है जो आपकी हुकूमत है। तो इस पे आपकी कोई क्या अपना कमेंट्स करेंगे इस पे आप? वो पहले भी लाहौर आए थे जब हमारा नो कॉन्फिडेंस और हमारा वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हो रहा था। उन्होंने डेरे जमाए थे और पूरी कोशिश की थी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लोग अपने पांव पर खड़े रहे और फिर अवाम ने 17 जुलाई को हमारे मौक़िफ़ पर मोहर लगा दी, सख्त कर दी और जरदारी साहब यहाँ से मायूस लौटे। अब भी वो आना चाहें तो जरूर आ सकते हैं। वो तो क्या आके यहाँ पंजा आजमाई करेंगे, वो तो खुद नून से सीटें मांग रहे हैं अपने उम्मीदवारों के लिए
کہ جی ہمیں 10 سیٹیں دے دو اور ہمارے خلاف نون امیدوار نہ کھڑا کرے، اور ہم پیپلز پارٹی کو اس لیول پر لے آئے ہیں، ان کی قیادت میں، ان کی سربراہی میں ان کا زوال یہاں تک پہنچا ہے کہ آج وہ اپنے منشور اور اپنے بل بوتے پر پنجاب میں الیکشن لڑنے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ اچھا قریشی صاحب، میرا لاسٹ کویشچن ہے کہ 13 جو اگست کو جلسہ ہو رہا ہے، اس پہ اس طرح کی خبریں ہیں کہ کوئی لانگ مارچ، کوئی احتجاجی کال، کوئی اس طرح کی چیز ایکسپیکٹڈ ہے آپ کے اپنا عمران خان صاحب کی طرف سے؟ عمران خان صاحب کوئی بھی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ عمران خان صاحب کو جسے کہتے ہیں نا باؤنسرز مارنے کی مہارت ہے، اور وہ کبھی بھی مار سکتے ہیں، اور ہمیں 13 کا انتظار کرنا ہوگا۔ اچھا صاحب یہ فرمائیں کہ پہلے محترم آصف علی زرداری صاحب تشریف لائے تھے اور عمران خان صاحب کہتے تھے کہ جی 25-30 کروڑ روپے کی بولی لگ رہی ہے، جبکہ اس کے بعد 25 لوگوں کو الیکشن کمیشن نے نااہل کر دیا، سپریم کورٹ نے نااہل کر دیا۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب یہ بولی لگانے کی روایت دوبارہ دہرائیں گے؟ کوئی غلطی کرے گا منحرف ہونے کی؟ میں سمجھتا ہوں کہ اب جنہوں نے اپنی وفاداریاں تبدیل کی ہیں وہ اتنے لوگوں کی نگاہ میں گر گئے ہیں کہ سب کو سوچنا ہوگا۔ ان کی تو ووٹ کی حیثیت رہی نہیں۔ سپریم کورٹ نے بھی کہا کہ اگر ووٹ دیتے بھی ہیں تو وہ گنتی نہیں ہوگا، ان کے ووٹ گنے ہی نہیں گئے، اور ان کو ڈی سیٹ کر دیا گیا۔ تو اب میں سمجھتا ہوں کہ روش بدل رہی ہے، عوام کا موڈ بدل چکا ہے، اور جو منحرف ہوگا اس کو بھاری سیاسی قیمت ادا کرنی ہوگی۔ اچھا تو کیا اب آپ یہ مجھے بتائیں قریشی صاحب کہ اب جو میرا آخری سوال آپ سے کہ اس بارے میں آپ نے کوئی واضح ہمیں نہیں بتایا کہ 13 کو آپ کیا اعلان کر رہے ہیں، اور ایک بات یہ بھی آئی تھی کہ پنجاب میں اگر آپ کے خلاف انتقامی کارروائیاں وہاں ہوتی ہیں تو یہاں بھی کیسز کھل سکتے ہیں، لیکن اس میں بھی مجھے لگتا ہے کوئی ریلکٹنس ہے۔ اس حوالے سے آپ کا کیا ٹیک ہے؟ دیکھیے، ہم نے کوئی انتقامی کارروائی نہ کی ہے نہ کریں گے۔ یہ جو کیسز چلتے رہے تھے یہ بھی ان کے اپنے بنے ہوئے تھے۔ پیپلز پارٹی نے نون لیگ پر بنائے تھے اور نون لیگ نے پیپلز پارٹی پر بنائے تھے۔ جس احتساب کے عمل سے یہ فرار چاہتے ہیں یہ ان کے اپنے قائم شدہ کیسز تھے، ہمارے کیسز نہیں تھے۔ اب بھی ہمارا کوئی انتقامی کارروائی کا ارادہ نہیں ہے، ہم سیاسی میدان میں ان کا مقابلہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور 13 تاریخ کو عمران خان صاحب کیا کہتے ہیں وہ اپنے منہ سے کہیں گے، اور ہم ان کے منتظر ہیں، اور جو بھی وہ اعلان کریں گے تحریک انصاف کا کارکن پاکستان کے طول و عرض میں اس کو فالو کرے۔ بہت اچھا شاہ صاحب گزارش ہے، میں ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں۔ یہ تاثر دیا جا رہا ہے جسے عمران خان نے بھی نفی کی کہ پاکستان تحریک انصاف کی بعض اداروں سے اچھے تعلقات نہیں ہیں، آپ پرانے سیاستدان ہیں، آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ کوئی ایسی کوئی خلیج ہے جس کو جان کے ہوا دی گئی؟ دیکھیے، یہ ایک مسلم لیگ نون ایک خاص بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے کہ ان کے پاس بیانیہ ہی نہیں ہے اس وقت کہ جی غلط ہے۔ ہم نے ہمیشہ اداروں کی قدر کی ہے، ہم نے کبھی سپریم کورٹ پہ حملہ کیا، کبھی ہم گئے، کبھی ہم تھیلے لے کر گئے، کبھی ہم نے جو بیان بازی جو مریم بی بی کرتی رہی ہیں اور نواز شریف کرتے رہے، دھمکی آصف علی زرداری دیتے رہے ہیں، کبھی ہم نے دی؟ ہم نے تو ہمیشہ ساتھ دیا، دہشت گردی کی جنگ میں ساتھ دیا، افغان پیس پروسیس میں ساتھ دیا، پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنے میں ساتھ دیا، ہندوستان کا پلوامہ کا حملے کے بعد جو نے جارحیت کی اس پہ مل کے ہم کھڑے ہوئے، پوری قوم کو متحرک کیا، اور پورے انسٹیٹیوشنز کو یک زباں ہو کر ہم نے بات کی۔ میں وزیر خارجہ جب بھی باہر جاتا تھا پورا ان پٹ لے کر، اداروں کا ان پٹ لے کر، دفتر خارجہ کا ان پٹ لے کر جاتا تھا، اور ہمیشہ ہم ایک پیج پہ رہے۔ بہت شکریہ شاہ محمود قریشی صاحب، آپ نے اپنی قیمتی